बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस ऑफ पीपल के साथ आपका मेज़बान आदिल अली आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बात करते हैं साबिक हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ और साबिका सलब शुदा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की, जिनके बारे में कुछ प्रोपेगेंडे तो बहुत पहले ही ज़ोर शोर से चलते रहे, लेकिन कुछ एंकर हज़रात, कुछ मीडिया पर्सन जो है वो ये मशहूर करने में और ये अपनी तमाम तर एनर्जी जो है तवानाई को जो बढ़ चढ़ के पेश करने में मसरूफ़ है कि इमरान खान साहब की जो गवर्नमेंट थी वो मुल्क की बेहतरीन और शानदार तरीन गवर्नमेंट थी, और उनका जो दौर गुजरा टोटल कोई 37 मंथ्स ही जस्ट रूल द कंट्री, और वो जो दौर था वो इंतहाई सुनहरा तरीन दौर था। बकौल उनके के मुल्क में जितने भी शानदार मनसूबे तरक्की पाए वो सब उन्हीं की बरूने मेहनत थे, और बकौल उनके के उन मुल्क के में बाकी जितने भी लोग हैं वो सारे गद्दार हैं। उनकी 74 साल तारीख के जितने भी हुक्मरान रहे, चाहे वो कायद-ए-आज़म की बात कर लें, या फिर आप जनरल ज़िया की बात करें, आयुब खान की बात करें, या फिर जनरल यहिया की बात करें, या जनरल मुशर्रफ की बात करें, या नवाज शरीफ की बात करें, या जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बात करें, या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बात करें, आप या मोहतरमा फातिमा जिन्ना की बात करें, जिसकी बात करें, उन सबको उन्होंने गद्दार करार दे दिया, और मुहिब वतन अगर कोई है तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। अब उनकी इन सारी बातों के कहने के लिए तो मेरे पास भी बहुत कुछ है और बहुत से लोगों के पास भी बहुत कुछ है, लेकिन मैं सिर्फ चंद बातों को जो फैक्टफुली जवाब देना चाहूंगा कि सिर्फ हजरत इनकी हुकूमत के दौरान जब इन्होंने पावर हाथ में लिया और उन्होंने गवर्नमेंट करना शुरू की, तो जो इनकी हुकूमत के पहले 13 महीने थे, और पाकिस्तान की 71 साल तारीख के अंदर जितना कर्जा जो कि फॉरेन डेट से कहते हैं जो कि लिया गया था, इनके पहले 13 महीने के अंदर जो है मुल्क में कर्जों के अंदर 35% का इजाफा हो चुका है। जी हाँ, मैं रिपीट करता हूँ कि इनके शुरू के 13 महीनों में इन्होंने कर्जों के अंदर 35% का इजाफा कर दिया था। बेहीं से अंदाजा लगा लें कि तारीख यही कहती है कि हुक्मरान जमातें, या चाहे वो आमिरों का दौर रहा हो, चाहे वो सियासतदानों का दौर रहा हो, किसी ने भी तारीख में इतना कर्जा नहीं लिया जितना इन्होंने लिया। सबसे पहले कर्जे पे चले बात कर लेते हैं। अगर हम कर्जों पे बात करें, जो इंडेक्स मेरे पास है, अगर मैं बात करूं 2013 में जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने अपनी गवर्नमेंट नून लीग के हवाले की, तो हमारे ऊपर कोई देयर वाज अ लोन ऑफ 16.2 ट्रिलियन, एंड व्हेन इट केम टू पीटीआई तहरीक इंसाफ, जब तहरीक इंसाफ को हुकूमत मिली और जब उनके पास इक़्तिदार उनको हासिल हुआ, इमरान खान साहब की ख्वाहिश जो पूरी हुई, उनको शेरवानी नसीब हुई, तो उनके पास जो कर्जे का हजम जो उनको मिला वो था 29.8 ट्रिलियन इन 2018, दैट आई एम टॉकिंग अबाउट 2018। बट एज ऑफ 2021 ये कर्जा जो था वो 50 ट्रिलियन को 50.5 को क्रॉस कर चुका था। ये सिर्फ बैरूनी कर्जे की बात हो रही है यहाँ पे। बाकी बातें तो जो अंदरूनी कर्जे हैं, खसारे हैं, इदारों के खसारे हैं, इदारों की नाकामियां हैं, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज को बंद कर दिया गया, या चीफ जस्टिस के साथ जो मामला उन्होंने किए, या सियासतदानों को उन्होंने जो जिस तरह से इंतहाई बदतरीन सियासी इंतकाम का निशाना बनाया, अपोजिशन के तमाम लीडरान को उन्होंने बंद कर दिया, एक सियासी बदतरीन इंतकाम की जो मिसाल उन्होंने कायम की पाकिस्तान में आज से पहले ऐसी कोई मिसाल कभी भी कायम न हो सकी। वो सारे मामला तो अपनी जगह पर उससे उन सब चीजों से हटके, क्योंकि चले वो सियासतदान है, उनके पास पैसा भी है, बिजनेस भी है, वो एक अलग मामला है, लेकिन मैं एक आम आदमी होने के नाते एक आम आदमी की बात करूंगा आपसे। तो जो जिंदगी, सुनहरी तरीन जिंदगी इमरान खान साहब ने जो है वो इस मुल्क को दी, वो ये है कि जब उनको दौर हुकूमत मिला था 2018 में, तो उस वक्त पाकिस्तान के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट जो थी वो कोई 35 लाख 3.5 मिलियन लोग जो थे वो तकरीबन बेरोजगार थे, जबकि 2021 तक उन लोगों में कोई 20 लाख का इजाफा हो चुका था, और 5.5 मिलियन लोग जो थे 2021 तक बेरोजगार थे। और एज ऑफ 2022 व्हेन ही लेफ्ट द पावर एंड ही लेफ्ट द गवर्नमेंट, ये रेशो जो है तकरीबन कोई 7 मिलियन तक पहुंच चुका था। अगर हम गुर्बत की बात करें तो जो लोग गुर्बत की सतह से निजी जिंदगी गुजार रहे थे एज ऑफ 2013, जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, उस वक्त कोई 75 मिलियन लोग थे जो कि गुर्बत की सतह से नीचे जिंदगी गुजार रहे थे, यूं के लेके आम दर्जे की, औसत दर्जे की जिंदगी गुजार रहे थे। जबकि नून लीग की दौरे हुकूमत के दौरान इकोनॉमी के अंदर, बिजनेस के अंदर मईशत को बूम मिला, काम जो है वो बेहतर हुआ, रोजगार बेहतर हुआ, तो कोई 55 मिलियन के करीब लोग जो है वो गुर्बत की सतह से नीचे जिंदगी गुजार रहे थे, और या गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे थे। और इमरान खान साहब ने कमाल मेहरबानी फरमाते हुए उन लोगों को दोबारा पॉवर्टी लाइन के नीचे दबा दिया, और दोबारा से वो नंबर जो है वो 75 मिलियन को एक्सीड कर गया। जस्ट इन केस ऑफ दिस कंपैरिजन, इफ यू टॉक अबाउट इमरान खान साहब ने जो है बकौल उन एंकर हजरात के पाकिस्तान का जो दौर हुकूमत रहा वो सुनहरा तरीन दौर रहा, और वफादारियों से भरपूर दौर रहा, जिसमें इदारे, अदलिया, अफवाज, मीडिया सब एक पेज के रहे, सब लोगों ने यकजान
ہو کے کام کیا وہ دور عمران خان صاحب کا تھا. اگر وہ دور عمران خان صاحب کا تھا تو ملک جو ہے وہ آج ان حالات میں کیوں پہنچا. اگر سب چور لٹیرے بے ایمان انہوں نے بند کر دیے تھے تو انہوں نے ان سے ریکوریاں کتنی کی. اگر سب چور لٹیرے بے ایمان ڈاکو انہوں نے ان سے انتقامی کروائیاں تو کر لی انہوں نے, اگر ان کو پکڑ لیا تھا تو ان سے کچھ ریکور کیوں نہیں کیا. ایک عام آدمی تو سوال یہ کرتا ہے. تو آگے بڑھتے ہیں, اگر ہم جی ڈی پی کی بات کریں تو جی ڈی پی ٹائم میرے پاس بہت شارٹ ہے. 2013 کے اندر ہمارا جو جی ڈی پی تھا وہ 3.7 تھا. when if you talk about 2018 when PMLN left the power, 2018 میں جب حکومت نواز شریف صاحب نے حکومت کا دور اپنا ختم کیا تو جی ڈی پی ہمارا 5.8 تھا, 5.8 تھا, جو کہ 2020 کے دوران ہمارا نیگیٹو میں جا چکا تھا. and these facts are able to be found on the websites of State Bank and the Ministry of Finance as well. But as of today, we stand somewhere from 3.5 or somewhere around. As of today, we stand somewhere nearly to 4% of GDP rate. Inflation کی اگر بات کی جائے, مہنگائی کی بات اگر میں کروں تو پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں جب پیپلز پارٹی نے اپنی حکومت ختم کی 2013 میں, تو مہنگائی کی شرح جو مارکیٹ میں تھی وہ تھی 7.36%. When it came to end by the tenure, جب نواز شریف صاحب کی حکومت ختم ہوئی 2018 میں تو یہ ریشو تھا کوئی 3.9. اب چلے ہم اس کو 4% کے لیتے ہیں کہ مارکیٹ میں جو ہے وہ چلے 4 نہ کریں 5% کے لیں کہ مارکیٹ میں مہنگائی کی شرح جو تھی وہ 5% تھی. لیکن اگر آپ بات کرتے ہیں ایز آف ٹوڈے مارکیٹ میں انفلیشن ریٹ جو ہے وہ اپروکس 16 to 17% ہے. اسی طرح سے گریجولی اگر آپ انٹرسٹ ریٹ کی بات کریں تو انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ پہلے کچھ تھا اور آج کی ڈیٹ میں کچھ ہو چکا ہے. ڈالر ریٹ جب نون لیگ کی گورنمنٹ ختم ہوئی تو اس وقت 100 روپے سے 102 سے 110 کے درمیان کہیں پہ جمپ کرتا تھا کہ تھوڑا سا کنٹینیوس پنگ پونگ وہ 102 سے 110 کے درمیان ہی کہیں ہوا کرتا تھا. لیکن اگر آپ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو دیکھیں تو جتنا برا حال ڈالر کا ہوا, ڈالر کے ساتھ ہی ہمارے تمام اندرونی اور بیرونی تو انچلان نہ کریں لیکن بیرونی قرضے جو بھی ہیں وہ ڈالر کے ساتھ سنک ہوئے ہیں. ہماری تمام جتنی بھی ایکسپورٹس جو بھی معاملات ہیں جو بھی زر مبادلہ ہے وہ سارے فورن کرنسی کے ساتھ وابستہ ہیں. تو ڈالر کا جتنا برا حال انہوں نے کیا اور اپنی گورنمنٹ میں جاتے جاتے تقریباً کوئی 180 روپے پہ انہوں نے ڈالر کو جو ہے وہ پہنچا کے اپنی حکومت کا دم لیا. اگر ہم بات کریں باقی معاملات میں, اگر میں ڈیبیٹ پہ جاؤں کہ ان کے دور حکومت میں ایک عام آدمی کی زندگی میں سہولیات کیا ہوئی, تو اگر میں میگا کرپشن اسکینڈلز کی بات کروں یا جسٹس کی بات کروں یا میں انصاف کی بات کروں تو ہزارہ کیس آپ کے سامنے ہے, ساہیوال کا کیس آپ کے سامنے ہے, مالم جبا کی پراپرٹی کیس آپ کے سامنے ہے. اگر میں اقربا پروری کی بات کروں تو جہانگیر ترین خان صاحب کی شوگر ملز کا کیس آپ کے سامنے ہے. خسرو بختیار فیملی کی آٹے کی ملوں کا معاملہ آپ کے سامنے ہے. علیم خان صاحب کے لینڈ گریبنگ کے معاملات آپ کے سامنے ہیں, ان کے اوپر ایون اعظم خان سوادی صاحب, زلفی بخاری صاحب کو دیکھ لیں, فواد چودھری صاحب نے اپنے رشتہ داروں کو نوکری پہ لگوا دیا. ایون اگر آپ یہ دیکھیں کہ نتیجہ پنجاب کے دوست کی بیوی فرح گودی صاحبہ جن کو بھی لاسٹ ریسنٹلی پراپرٹی جو ہے وہ ٹرانسفر کی گئی ہے, شفٹ کی گئی ہے. تو یہ اتنے بڑے بڑے میگا اسکینڈلز ہیں جن کی ایک وہ وزیر اعظم جو کہا کرتا تھا کہ میں سائیکل پہ آیا جایا کروں گا, یہ تمام حقائق اس وزیر اعظم کے لیے میں نے آپ کو بتایا جو کہ اویلیبل ہیں تمام ویب سائٹس پہ, تمام اخبارات پہ, تمام نیوز چینلز پہ, تمام ادارتی نشریاتی مواد آپ یہ ساری چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. تو یہ جواب صرف ان لوگوں کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک انسان ایک مسیحا بن کے پاکستان کے لیے آیا تھا. جی جناب, یہ مسیحا بن کے نہیں آیا تھا, یہ ایک عذاب تھا جو کہ مسلط کیا گیا تھا. امید کہ یہ باتیں آپ کے ذہن اور سوچ کو تھوڑا تبدیل کر سکیں. شکریہ.